बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वारसी। दोस्तों, आप सबकी काविशों से अल्लाह का शुक्र है कि हमारे इस रूहानी तालीम के सिलसिले में काफ़ी दोस्त शामिल होते जा रहे हैं। इंशाअल्लाह हमारी कोशिशें जारी रहेंगी और अल्लाह ताला ने मज़ीद तौफीक दी तो मज़ीद दोस्तों को भी इस प्लेटफॉर्म्स के साथ जोड़ेंगे। देखें, ये काम एक ऐसा काम है जो हम नहीं कह रहे आपको। ये जो इस रूहानी तालीम के साथ, इस सिलसिले के साथ किसी को जोड़ना है, ये दरअसल एक मार्फत का काम है। ये एक मार्फत का काम है, ये एक खिलाफत का काम है, ये एक नेकी का काम है। ये एक ऐसा काम है जिस काम का मशवरा खुद अल्लाह ने दिया है। हम अपनी ज़िंदगी में आम तौर पे दोस्त अहबाब से मशवरा लेते हैं ना, अपने कारोबार के लिए, रिश्तेदारियों के लिए, मोहल्लेदारियों के लिए, उठने बैठने के लिए, दूसरे उमूर के लिए। ज़िंदगी की बहुत सारी बातें और बहुत सारे काम ऐसे हैं जो हम अपने साथ वालों से मशवरा करते हैं और उनके मशवरे से फिर हम वो काम करते हैं या वो अमल करते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे भी हमें मिलते हैं जो हमारे ऊपर नज़र रखते हैं। वो हमारी हर एक्टिविटी को सर्च करते हैं, हमारी ज़िंदगी को सर्च करते हैं, हमारे उठने बैठने को सर्च करते हैं, हमारे हर काम को सर्च करते हैं, हमारे कारोबार को सर्च करते हैं, हमारी रिश्तेदारियाँ, बरादरियाँ, दोस्तियाँ, हमारे आम नॉर्मल ज़िंदगी के ताल्लुकात को वो बड़ी गहराई से उस पर नज़र रखते हैं। और वो लोग फिर हमें मशवरा भी देते हैं। हम मशवरा ना भी मांगे तो वो हमें मशवरा भी देते हैं कि आप ये काम यूँ ना करें, ये काम यूँ ना करें, ये इसके साथ यूँ ना उठें बैठें, इसके साथ उठना बैठना सही नहीं है, ये काम करना सही नहीं है, फलां जगह जाना सही नहीं है, फलां मामला तुम्हारा दुरुस्त नहीं है, फलां जगह पे बहुत अच्छा कर रहे हो, इसको और मज़ीद यूँ बेहतर करो, इसको यूँ और आगे एक्सटेंड करो। मतलब हमारी ज़िंदगी मशवरे से जुड़ी हुई है। बहुत सी जगहों पे हम खुद जाके किसी से मशवरा लेते हैं और कुछ जगहों पे हमारे अहबाब, हमारे दोस्त साथी, हमारे घर वालों में से या हमारे दोस्तों के दोस्तों की गैदरिंग में से कुछ लोग हमारी ज़िंदगी पे मुकम्मल नज़र रखते हैं, पूरी निगहदाश्त के साथ हमें सर्च करते हैं और फिर अपना मशवरा देते हैं। ये मशवरे से जुड़ी हुई ज़िंदगी है। अगर दुनियादारी के मामलात में हम मशवरे से चलते हैं, तालीम का मामला हो, इलाज मुआवजे का मामला हो, कारोबार का मामला हो, रिश्तेदारी का मामला हो, कहीं रहायश या घर या सकूनत या किराएदारी या कुछ मतलब ज़िंदगी के तकरीबन हर मामले में हम मशवरे लेते भी हैं और मशवरे देते भी हैं। लेकिन ये जो काम हम कर रहे हैं, ये जो प्लेटफार्म हमारा, ये रूहानी तालीम का जो प्लेटफार्म है, ये जो बातनी फैज़ का ये प्लेटफार्म है, ये हकीकत में ये अल्लाह ताला की ही दावत है जो हम आपको दे रहे हैं। ये दावत हकीकत में अल्लाह ने ख़ुद दी है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। तुम में से कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो लोगों को अच्छाई की तरफ, मारूफ की तरफ बुलाया करें और मुनकरात से लोगों को रोका करें। अब मुनकरात से रोकने का अमल आज के दौर में बड़ा सख्त है। मुनकरात से रोकने का अमल बड़ा सख्त है। उसकी वजह यह है कि मुनकरात हमारे वजूद का हिस्सा बन गए हैं। मुनकरात हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन गए हैं। मुनकरात हमारे उठने बैठने का हिस्सा बन गए हैं। मुनकरात हमारी मुआशी और माशरती ज़िंदगी का हिस्सा बन गए हैं। तो इन हिस्सों को हमारी ज़ात से कोई काटेगा, हमें बुरा लगेगा। और हम भी अगर किसी के
اس زندگی کے حصے کو کاٹنے جائیں گے اس کو برا لگے گا۔ کام تو یہ بہت اچھا ہے جو اللہ نے کہا ہے، تو تمہیں منکرات سے روکنا چاہیے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں جو جا کے لوگوں کو منکرات سے روکیں، انہیں منکرات سے بچائیں اور معروف کی طرف بلائیں۔ تو ہمارا پہلا اسٹیپ جو ہے معروف کی طرف بلانا، معروف کی طرف بلانے کا اسٹیپ بھی اللہ تعالیٰ نے اس لیے رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی اس بات کا اندازہ تھا کہ منکرات سے کاٹنے میں لوگ جلدی لڑ پڑتے ہیں، منکرات لوگوں کی زندگی کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو منکرات کو جب زندگی کا حصہ بنا چکے ہوں لوگ، تو اس حصے کو ان کی اس روز کی زندگی کے ایک عمل کو اور اس کی زندگی کے ایک خاص الخاص مزاج کو ہم اس سے کاٹیں گے، یہ بڑا مشکل ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے معروف کا حکم دیا، ہم بھی اس لیے پہلے معروف کا حکم دیتے ہیں۔ فی الحال منکرات کی طرف ہم کچھ لوگ ہیں، بلکہ ہمارے زیادہ تر علماء کرام یہ دونوں کام اکٹھا کرتے ہیں۔ یہ دونوں کام جب اکٹھا کرتے ہیں تو معروف کی بات کر کے منکرات سے جب روکتے ہیں تو معروف والی جو اسٹریٹجی ہے وہ بھی فیل ہو جاتی ہے، معروف والا جو وزن ہے وہ بھی ہمارا جناب ٹوٹ جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، کیونکہ آگے ہم اس کی انانیت کو، اس کے مزاج کو، اس کے انداز کو ٹھکرا رہے ہیں، اس کو توڑ رہے ہیں، اس کو کاٹ رہے ہیں۔ تو وہ اس کا نفس اس کو کٹنے نہیں دے گا، لہذا جو معروف کا ہم نے اس پہ درس دیا وہ درس ہمارا ضائع ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہم تو صرف معروف کا حکم دیتے ہیں۔ فی الحال منکرات کے ساتھ اگر آپ چمٹے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ معروف کے ساتھ جڑتے جائیے۔ ہمارے ہاں معروف کا انداز ہے اللہ کے ذکر کے ساتھ جڑتے جائیے، اپنے زندگی کو، اپنے معاملات کو کسی اپنے شیخ کے ساتھ وابستہ کیجیے۔ جب شیخ کی نظر آپ کے اعمال پہ، آپ کی زندگی پہ پڑتی ہے تو وہ آپ کی زندگی میں ٹھہراؤ لاتا ہے، برداشت لاتا ہے۔ پھر آپ کی زندگی میں جب ٹھہراؤ برداشت آئے گا تو اس سے یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں ذکر آسان ہو جائے گا۔ ایک تو ذکر کرنے سے نور آپ کو ملے گا، دوسرا مرشد کی نظر سے آپ کو نور ملے گا، تیسرا جب ذکر کی محفل سجاؤ گے تو اوپر وہاں اللہ تمہارے لیے محفل سجاتا ہے، اس کا نور آئے گا۔ یہ تمام انوار مل کے ہمارے قلب کو دھو دیتے ہیں اور ہمارے قلب کو منور کر دیتے ہیں اور خوشبو میں بسا دیتے ہیں۔ یوں ہمارے سینے کی سبھی مخلوق جو ہے وہ منور ہو جاتی ہے اور وہ پھر ساری بیدار ہو جاتی ہے اور پھر وہ ساری ذکر میں لگ جاتی ہے۔ یوں ہم ذکر کریں نہ کریں ہمارے اندر کی مخلوق ذکر میں لگی ہوتی ہے، یوں ہم سو بھی جائیں تو اندر کی مخلوق ذکر میں لگی ہوئی ہے، ہم کسی کام میں بھی ہوں تو اندر کی مخلوق ذکر میں لگی ہوئی ہے، ہم کسی سے بات بھی کر رہے ہوں تو اندر کی مخلوق ذکر میں لگی ہوئی ہے۔ یوں ہمارا پل پل، لمحہ لمحہ، رات دن، سوتے جاگتے، اٹھتے بیٹھتے ہم اللہ کی یاد میں اور اللہ کے ذکر میں گزارتے ہیں اور ہمارا پل پل اللہ کے ذکر میں اور اس کی یاد میں گزرتا ہے۔